बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद जाफरी है। ब्लॉग में खुश आमदीद। वो कहते हैं कि जी सक्सेस हैज मैनी फादर्स बट फेलियर हैज नन। यानी कि जो फेलियर होता है, नाकामी होती है, उसका कोई बाप नहीं होता, और नाकामी अक्सर नया बाप ढूंढने की कोशिशों में जुटी रहती है। पाकिस्तान के अंदर हालात और वाकयात और जो इस वक्त सियासी सिचुएशन बनी हुई है, उसके पीछे भी यही वजूहात है। और वो नया बाप कौन है जिसको ढूंढा जा रहा है, इसके बारे में आपको मालूमात देंगे। मगर उससे पहले आज की सबसे बड़ी डेवलपमेंट के ऊपर बात करनी इसलिए जरूरी है क्योंकि वो भी कहीं से घूम घुमा के पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे के साथ आकर जुड़ती है। और वो है वेनेजुएला में होने वाला अमरीकी हमला। जिस तरह आपने देख देख सकते हैं कि पहले मिसाइल हमले किए गए उनकी इंटेलिजेंस के, उनकी फौजी तंसीबात के ऊपर, और उसके बाद अपाचे हेलीकॉप्टर एंटर हुए और एंटर होकर उन्होंने न सिर्फ वो हमला किया, उस मुल्क का सदर ही चुक लिया। मतलब ये है उन्होंने चुक के ले आए हैं वो मुलजिम को सीधा सीधा। और उसके उठाने की वजूहात क्या है? उसके उठाने की बहुत सारी वजूहात है। तो पहली बात तो ये है कि यूक्रेन के अंदर जो जंग हो रही है रूस के साथ, यूक्रेन की और पूरे मगरब की, उसके अंदर वो जो भी शर्तें रख रहे हैं सदर पुतिन वो नहीं मान रहे। उससे तंग आकर उन्होंने यही सोचा है कि वो कहते हैं ना, ऑर्डर ऑर्डर जो मुलजिम नहीं मानता थे, मुलजिम के घरदिਆਂ ਨੂੰ चुक लिया हो कि मेरे दुश्मन का दुश्मन मेरा दोस्त हुआ करता है। और इसी वजह से आपके दुश्मन का जो दोस्त हुआ करता है वो आपका दुश्मन हो सकता है, ताकि आपके दुश्मन को नुकसान पहुंच सके। तो चूंकि मडूरो पुतिन के दोस्त हैं और वेनेजुएला जो है वो रूस का दोस्त है, इसलिए उन्होंने कहा कि अगर यहाँ पर बात नहीं बनी तो हम इनको यहाँ पर हिट करके इन पे प्रेशर डालने की कोशिश करते हैं। रूस जो है वो वेनेजुएला को असलाह भी प्रोवाइड करता है, वेनेजुएला को डिफेंस सिस्टम भी प्रोवाइड करता है। और वेनेजुएला कोई छोटा मुल्क इस वजह से नहीं है क्योंकि पूरी दुनिया में तेल के जखायर का जहां तक ताल्लुक है, तो जहां हम कहते हैं कि सऊदी अरेबिया तेल की दौलत से माला माल है, वहां पे सऊदी अरेबिया में 267 अरब बैरल तेल जो है वो नोन है। जबकि वेनेजुएला जो उस पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा तेल वहां पर मौजूद है, जिसमें अभी तक जो मालूम हुआ है 303 अरब बैरल वहां पर तेल है। मगर इस सारे के होते हुए अब अगर अमेरिका के पास उस तेल का पूरा जिसे कहते हैं कंट्रोल आ जाएगा, तो उसके नतीजे में इस दुनिया के, हमारे खित्ते के और हमारे जो है वो मामलात किस तरह से इफेक्ट होंगे, इस पर भी बात करते हैं। मगर वो सारी की सारी कहानी अब इसको अपने जहन में रखिए। अब आते हैं वो नाकामी वाली बात के ऊपर कि अब पाकिस्तान के अंदर आप जैसा कि सुन रहे हैं कि कभी कोई किसी तरीके से और कभी कोई किसी तरीके से तहरीक इंसाफ के साथ मुज़ाकरात की बात करने की बहुत जल्दी सी हो गई है। इमरान खान साहब जो हैं उनके ऊपर भी बहुत ज़्यादा प्रेशर है। मुख्तलिफ ज़राए ये बता रहे हैं कि उनसे बातचीत करने की कोशिश की जा रही है, उनके सामने शराइत रखी जा रही है, मगर वो बात सुनने के लिए तैयार नहीं। वो कहते हैं कि जो मैं कह रहा हूँ पहले वो माना जाएगा, अब तो बहुत देर हो गई, मुझे बहलाने फुसलाने की कोशिश करनी बेवकूफ़ी है। और मगर वो भी सबका सब तेज़ कर दिया जा रहा है, उनकी मुलाकातें बंद कर दी गई हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर प्रेशर इसके अंदर ज़्यादा डाल दिया गया है। एक तरफ जैसा कि आपने देखा 38 साल कैदें जो उनके हक में बोलने वाले लोग हैं उनके ऊपर, शहजाद अकबर साहब के ऊपर पहले साथी फिजिकल अटैक, उसके बाद कल उनके घर के ऊपर आग लगाने की कोशिश, एक और अटैक, उसके बाद शेख वकास अकरम साहब के भाई के ऊपर अटैक, उनके एक मुलाजिम की उसमें जहाँ बहक भी हुए। तो सारा का सारा एक अचानक जल्दी और एक फुल जिसे कहते हैं प्रेशर अटैक इस्तेमाल क्यों किया जा रहा है, उसकी वजह यह है कि वो सारी की सारी कहानी जो कि बुनी गई थी, जो बड़ी बड़ी भड़के मारी गई थी, जो आपको बताया भी था हमने कि वर्ल्ड बेस्ट वजीर आजम वो लेके आए थे, पूरी दुनिया के बेस्ट एडमिनिस्ट्रेटर शहबाज स्पीड, उन्होंने इस कदर स्पीड के साथ मुल्क को इस तरह की बंद गली और फेलियर में लाके पार किया है कि उसका कोई इलाज नजर नहीं आ रहा। वो सारी के सारे ख्वाब चिकनाचूर हो गए हैं। और उसके साथ जो दूसरा उसका थम था इस पूरे सिस्टम का कि हम ऐसा ही अच्छी लेके आएंगे, उसके नतीजे में भी हालात और वाकयात एक रत्ती बराबर नहीं बदले। यहाँ तक कि पिछले इस सारे के अंदर पिछले साल की जो पूरी रिपोर्ट है उसमें पाकिस्तान के अंदर फॉरेन इन्वेस्टमेंट का हिस्सा सिर्फ 8.5% है। और उसके अलावा बाकी सारी की सारी कहानी मैं आपको हमेशा से बताता रहा हूं कि 21 साल में सबसे ऊंचे दर्जे पर पाकिस्तान की इस वक्त बेरोजगारी है। हर दूसरा पाकिस्तानी इस वक्त तकरीबन जो है वो सतह गुर्बत की नीचे रह रहा है। उसके बाद पाकिस्तान के अंदर लोगों के अंदर पैसा खर्च करने की जो सलाहियत है, जो प्रोपेंसिटी है, वो 58% नीचे आ गई है। मतलब ये एक शॉकिंग स्टेटिस्टिक्स है। पाकिस्तान के अंदर ज़राअत के शोबे के अंदर हर फसल जो है वो डिक्लाइन पर है। पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स जो है वो पिछले साल के मुकाबले में 24% इंपोर्ट्स के मुकाबले में नीचे आ गई, यानी कि सब कुछ टोटल डिजास्टर है। मगर इस सारे डिजास्टर में हुकूमत कह रही है कि पाकिस्तान तरक्की, माशी तरक्की की बड़ी बड़ी मंजिलें तय कर रहा है। और इस सारे बयानिए के ऊपर तमाम की तमाम पार्टीज ऑन बोर्ड है, सिवाय एक पार्टी के। इस सारे झूठ के ऊपर, इस सारे हाउस ऑफ कार्ड्स के ऊपर सबके सब ऑन बोर्ड है,
سوائے پاکستان تحریک انصاف کی، کیونکہ وہ اس وقت ایک اپوزیشن پارٹی ہے اور وہ یہ چاہا جا رہا ہے کہ اس فیلئر کا جو نیا باپ ڈھونڈا جائے، جو نیا باپ ہو جو اس کو اون کرے، اور جو کہا جا رہا ہے کہ ہم مل جل کر اس کو ٹھیک کریں گے، جب پاکستان تحریک انصاف اس سب کا حصہ بنے گی تو پھر وہ بھی کہتے ہیں نا کہ ہمیں پتا ہے لٹیروں کے سب ٹھکانوں کا، شریک جرم نہ ہوتے تو مخبری کرتے، تو وہ چاہتے ہیں کہ یہ بھی شریک جرم ہو جائیں، ان کو بھی کہیں پر 2 گولیاں 4 ٹافیاں دے کر خوش کر دیا جائے، اور اس کے بعد اس سارے نظام کو ایک نیشنل نظام بنا کر ریپرزینٹ کیا جائے، اور ان سب کو بھی اس فیلئر کا حصہ بنایا جائے، کیونکہ اس فیلئر کو بچانے کے لیے جو پلان تھا، اس سب فیلئر کے بعد جو سیفٹی نیٹ تھا وہ یہ تھا کہ ملک کو بیچیں گے، جو کہ بیچا جا رہا تھا اور بیچا جا چکا ہے، ریکوڈنگ کا سونا ہو یا پاکستان کے معدنی ذخائر، سعودی عربیہ ہو یا امریکہ، وہ جس طرح سے ٹگے ٹوکری پاکستان نے دے دیے، اس سب کے حالات اور واقعات میں ہمیں لگ رہا تھا کہ ہم اب بڑے اچھے بچے، جو انٹرنشپ ہم نے وائٹ ہاؤس میں ہمارے اعلیٰ عہدیداران نے کی ہوئی ہے، جہاں وہ بار بار جا کے حاضری بھی لگواتے ہیں، اور اس انٹرنشپ کو اب خطرہ اس لیے ہے کیونکہ امریکہ وینزویلا کے وہ تمام کے تمام جو معدنی ذخائر ہیں اور تیل کے ذخائر ہیں، اس کو لینے کے بعد شاید اب ان کے یہ ٹگے ٹوکری والے چیزوں کے ساتھ ان کی کوئی بہت بڑی فیوریٹ اسٹیٹ اور فیوریٹ لوگ نہ رہیں، جو حالات اور واقعات نظر آ رہے ہیں اگر اس طرح سے ڈیولپ ہوئے۔ دوسری جانب ہم لوگ کہتے ہیں نا کہ ایک طرف سے رام کو اور ایک طرف سے راون کو خوش کرنے کی جو کوشش کر رہے تھے، وہ بھی پریشانی کا باعث بن گئی ہے۔ غزہ کے اندر معاملات اتنے زیادہ خراب مزید ہو گئے ہیں دوبارہ سے کہ ہم کو مجبوراً بے شرم تو ہم ہیں ہی، کہ ان ممالک نے جنہوں نے بے شرمی کے ساتھ ٹرمپ کے اس پلان کے اوپر سائن کیا تھا جس نے غزہ کا بیڑا غرق کیا اور ابھی تک لوگ وہاں پر شہید ہو رہے ہیں، انہیں ممالک نے ایک پریس ریلیز ایشو کیا کہ جی وہاں پہ حالات بڑے خراب ہو گئے ہیں، کچھ ٹھیک کرنے کی بہت اشد ضرورت ہے۔ اور دوسری جانب صدر جی شی جن پنگ نے بیٹھ کر تائیوان کے اوپر جتنا سخت بیان دیا ہے ویڈیو پیغام میں، قوم کے ساتھ خطاب کرتے ہوئے، ٹرمپ جو کہتے ہیں کہ تائیوان جو ہے وہ ایک آزاد ملک ہے، اس کے اوپر پاکستان کو ایک دفعہ پھر کہنا پڑا ہے کہ جی ہم تو ون چائنا پالیسی کے ساتھ ہیں، تو یہاں پر بھی پاکستان امریکہ کی فرکشن دوبارہ سے بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ تو وہ جو بابا ٹرمپ سائن جلالی کے پیر پکڑ کر اور پیر ہاتھ چوم کر جو پیسے حاصل کر کے اپنے اس فیلئر کے اوپر ایک دفعہ چادر ڈالنے کی کوشش تھی، وہ بھی ناکام ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ تو اس وجہ سے پاکستان کے اندر ان کو پاکستان تحریک انصاف کی ڈیسپریٹلی ضرورت ہے، کیونکہ پاکستان کو ڈیفالٹ سے بچانے کا دعویٰ کرنے والے یہ جانتے ہیں کہ جس جانب ملک کو لے کے جا رہے ہیں اب ان کی وجہ سے ڈیفالٹ کے معاملات جو ہیں وہ شاید ٹریگر نہ ہو جائیں۔ تو یہ ساری وہ وجوہات ہیں جن کی بنیاد پر پاکستان کے اندر اس وقت پاکستان تحریک انصاف کو کبھی یہ کہا جا رہا ہے کہ اب عمران خان صاحب کو، جو جیسا کہ آپ کو بتایا، ان کو، اور بحریہ گوہر، اب اس سارے کے سب سے اہم چیز یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو اس وقت کر کیا رہی ہے اور ان کو کیا کرنا چاہیے، سب سے امپورٹنٹ پیوٹل رول کیا ہے۔ مگر اس سب پریشر کے اندر آپ کو ویکنس نظر آتی ہے، آپ کو یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کو سب سے مشکل چیز اس وقت یہ ہے کہ وہ یہ سمجھے کہ ان کی بارگیننگ پاور بہت زیادہ ہے، اور اگر وہ اگریسولی اس سچویشن کے اندر نیگوشیٹ نہیں کریں گے تو وہ مات پہ رہیں گے، وہ ہار جائیں گے، وہ اس موقع سے اپنے فائدے کو ایکسٹریکٹ کرنے میں ناکام رہیں گے، کیونکہ یہ سچویشن اس بات کی ان کو بہت بڑی اپرچونٹی ہے کہ اسٹیٹ ڈیسپریٹ ہے، اور ڈیسپریٹ سچویشن کے اندر آپ کا پلڑا بھاری ہوا کرتا ہے، اور کسی بھی نیگوسیشن کے اندر، بات چیت کے اندر، مذاکرات کے اندر سب سے اہم چیز ہوتی ہے کہ آپ کو یہ پتا ہو کہ آپ کہاں کھڑے ہیں، آپ کے پاس کھیلنے کے لیے کون کون سے پتے ہیں، اور کیا آپ کا جو اوپوننٹ ہے، گیم تھیوری، وار گیمنگ، یہ ساری چیزیں اسی میں آتی ہے کہ آپ کا جو اوپوننٹ ہے، تو آپ کا حریف ہے، اس کے ہاتھ میں کیا پتے ہیں اور وہ پوسچر کیا کر رہا ہے، وہ آپ کو تاثر کیا دے رہا ہے، جبکہ حقیقت میں اس کے پتے انتہائی کمزور ہے۔ یہ بات پاکستان تحریک انصاف اگر نہیں سمجھے گی تو پھر ایک دفعہ پھر ان کو کسی بھی قسم کا کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوگا۔ لیٹس سی، دیکھتے ہیں کہ وہ اس سچویشن کو کس طرح سے سمجھتے ہیں، اور یہ جو آج کل مذاکرات کا ایک ڈیسپریٹ ایفرٹ اور ایک پش نظر آ رہی ہے، اس کو اپنے ایڈوانٹیج کے لیے کیسے استعمال کر پاتے ہیں یا نہیں۔ سی دیٹ، ٹاک ٹمارو، اللہ حافظ۔